अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज मैं आपको दुरूद पाक की 5 फजीलतें बताने वाला हूँ, 5 फ़ायदे बताने वाला हूँ कि जब बंदा दुरूद पढ़ता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कितने इनाम उसको अता फरमाता है, कितने फ़ायदे दुनिया आखिरत को उसको मिलते हैं और किस तरीके से अल्लाह ताला परेशानियों को दूर फरमाता है। आप देखिए, सबसे पहली फजीलत दुरूद पाक की ये है कि रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जब बंदा मुझ पर एक मरतबा दुरूद भेजता है, एक मरतबा, मेरा कोई उम्मती जब मुझ पर एक मरतबा दुरूद भेजता है तो अल्लाह पाक उसके ऊपर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। अब जरा आप अंदाजा लगाए कि अल्लाह ताला किसी के ऊपर रहमतें नाजिल फरमाए, वो भी एक दो नहीं 10, और एक मरतबा दुरूद पढ़ने की फजीलत है। 10 रहमतें नाजिल फरमाए अल्लाह ताला किसी बंदे के ऊपर, तो क्या कोई मसला, कोई अड़चन रहेंगी? कोई बला, कोई बदतर, कोई जादू, कुछ रहेगा? अगर बंदा वाकईतन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजे, जैसे दुरूद भेजने का हक है, और कामिल अल्लाह पर तवक्कुल रखे और रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस फरमान पर ईमान रखे, तो मेरे भाइयों उसके ऊपर 10 रहमतें अल्लाह पाक नाजिल फरमाएगा। और 10 रहमतें जब नाजिल हो गई तो कोई मसला उसका बाकी नहीं रहेगा, अल्लाह ताला तमाम मसाइल को हल फरमाएगा। एक ये चीज़। अच्छा, सिर्फ 10 रहमतें नाजिल नहीं, बल्कि 10 रहमतें तो अल्लाह नाजिल फरमाएगा, साथ में अल्लाह ताला उसके 10 गुनाहों को मुआफ़ फरमाएगा, उसको 10 नेकियां अता फरमाएगा, और अल्लाह पाक उसके 10 दर्जात को बुलंद फरमाएगा। अब दर्जात की बुलंदी आखिरत में भी और दुनिया में भी। अगर कोई किसी फील्ड में काम कर रहा है, उसको सक्सेस चाहिए, उसको प्रमोशन चाहिए, उसको ऊपर जाना है, और तो उसके लिए तो चाहिए कि दुरूद पाक को वो उठते बैठते चलते फिरते पढ़ने का आदी बने। इसलिए कि दुरूद पाक पढ़ने की बरकत से अल्लाह पाक दर्जात की बुलंदी फरमाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लेवल को अप फरमाता है। तो आपको समझो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी फील्ड में कामयाबी भी अता फरमाएगा दुरूद पाक की बरकत से। ये पहला फायदा है दुरूद पाक का। अगर आप नेकियां अपने नामे आमाल में बढ़ाना चाहते हो, दुरूद पाक की कसरत करें। गुनाहों को मिटाना चाहते हो, दुरूद पाक की कसरत करें। रहमतें अपने ऊपर अल्लाह पाक की नाजिल करना चाहते हो, दुरूद पाक की कसरत करें। और दर्जात की बुलंदी चाहते हो, दुरूद पाक की कसरत करें। ठीक है, ये आपको मैंने दुरूद पाक का पहला फायदा और पहली फजीलत बताया। अब अगर हम आगे बढ़े तो दुरूद पाक का जो दूसरा और बड़ा फायदा है परेशानियों का हल, मुश्किलात का हल। हजरत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम से सवाल किया, या रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मैं ज्यादातर आपके ऊपर दुरूद भेजता हूँ, या रसूलुल्लाह मैं कितना दुरूद भेजूं आपके ऊपर? क्या या रसूलुल्लाह दिन के अगर 4 हिस्से किए जाए तो चौथा हिस्सा में सिर्फ आप पर दुरूद भेजो? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जितना तुम चाहो, लेकिन और बढ़ा दो तो तुम्हारे लिए बेहतर होगा। तो हज़रत उबई बिन काब ने कहा, या रसूलुल्लाह 2 हिस्सा आप पर दुरूद भेजूं? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जितना तुम चाहो, लेकिन और बढ़ा दो तो तुम्हारे लिए बेहतर होगा। तो हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि 2/3 यानी 2/3, अगर दिन के हम 3 हिस्से करें 8-8 घंटे के, तो 16 घंटे में सिर्फ आप पर दुरूद भेजूं और 8 घंटे दीगर काम करो। तो अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने इस पर भी इरशाद फरमाया कि जितना तुम चाहो, लेकिन अगर बढ़ा दो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। तो हज़रत उबई बिन काब ने कहा, या रसूल अल्लाह मैं सारा दिन ही आप पर दुरूद भेजता हूँ, सारा वक्त आप पर दुरूद भेजो। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया कि फिर ये तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है, इसलिए कि इस अमल की बरकत से तुम्हें परेशानियों से बचा लिया जाएगा और तुम्हारे तमाम गुनाहों को अल्लाह पाक मुआफ़ फरमा देगा। और एक दूसरी रिवायत में है कि दुनिया आखिरत की तमाम परेशानियों से तुम्हें बचा लिया जाएगा। सुभान अल्लाह। यानी अगर बंदा उठते बैठते चलते फिरते काम करते कुछ भी वो कर रहा है, ठीक है, तो वो काम करते वक्त अगर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम पर दुरूद भेजता रहेगा तो उसको परेशानियों से बचा लिया जाएगा। अगर वो परेशानी में मुब्तला है तो परेशानियों से उसको निकाल लिया जाएगा, और साथ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके तमाम गुनाहों को मुआफ़ फरमा देगा। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, हर वक्त दुरूद पाक की कसरत करें। उठते बैठते चलते फिरते जितना हो सके आपसे तो आप दुरूद पाक की कसरत करें, इसलिए कि जो बंदा दुरूद पढ़ता है उसको परेशानियों से बचा लिया जाता है। अब आप देखें, ये तीसरी फजीलत मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ। अब तीसरी फजीलत
ہے آخرت کے لیے، جہاں پر ہم کو لوٹ کر کے جانا ہے۔ دنیا میں تو مختصر سا وقت ہم کو رہنا ہے، لیکن پھر مر کر کے اللہ کے حضور پیش ہونا ہے۔ تو بروز قیامت انعام کیا ہے؟ اللہ کے رسول علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص مجھ پر جتنا درود بھیجے گا، جتنی درود کی کثرت کرے گا، وہ درود پڑھتا جائے گا اور میرا قرب پاتا جائے گا۔ وہ جتنا دنیا میں مجھ پر درود بھیجتا ہوگا، اتنا وہ آخرت میں قیامت کے دن مجھ سے قریب ہوگا۔ اور جو شخص آخرت میں مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہو گیا، میرے بھائیوں، اس کو جنت بھی مل گئی، اور جنت کی تمام نعمت اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرمائے گا۔ پھر تو حضور کا قرب چاہتے ہو بروز قیامت، تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کے عادی بنے۔ جب بندہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کی کثرت کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے درجات کی بلندی بھی فرماتا ہے، اور ساتھ میں قرب مصطفیٰ بھی اس کو عطا فرماتا ہے۔ اسی کے ساتھ آپ دیکھیں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ بندہ اگر دعا کرے اور وہ مصطفیٰ پر درود نہ بھیجے تو اس کی دعا زمین و آسمان کے بیچ میں ٹھہری رہتی ہے، زمین و آسمان کے بیچ میں ٹھہری رہتی ہے۔ تو اگر آپ یہ چاہتے ہو کہ اللہ پاک آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے، قبول کرے، تو آپ دعا کرنے سے پہلے اور دعا کرنے کے بعد آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیجے، اللہ رب العزت آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے گا، تمام دعاؤں کو۔ اور ایک جگہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ہوئے تھے، ایک صحابی آئے، نماز انہوں نے ادا کی، نماز ادا کرنے کے بعد انہوں نے اللہ رب العزت کی تسبیح بیان کی، پھر حضور علیہ السلام پر درود بھیجا۔ تو درود بھیجنے کے بعد پھر انہوں نے دعا کرنا شروع کی۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، مانگو تم کو دیا جائے گا، مانگو تم کو عطا کیا جائے گا۔ یعنی جب بندہ نماز ادا کرے، نماز ادا کرنے کے بعد تسبیح پڑھے اور درود پاک کی کثرت کرے، تو اللہ رب العزت پھر اس کی دعاؤں کو ضرور قبول فرمائے گا، ضرور قبول فرمائے گا، ہے نا؟ تو آپ درود پاک کی کثرت کریں اور پھر دعا کریں۔ آخری فضیلت یہ ہے کہ درود پاک ایک ایسا عمل ہے کہ اگر آپ ناپاکی کی حالت میں ہو تب بھی درود پڑھ سکتے ہو، دکھاوے کے لیے اگر آپ عمل کر رہے ہو تب بھی آپ درود پڑھ سکتے ہو، اگر آپ کسی بھی سچویشن میں ہو، ناپاکی کی حالات یعنی استنجا وغیرہ کے معاملات، یہ تمام چیزیں غسل وغیرہ چھوڑ کر کے ایک اچھی سچویشن میں آپ ہو، چلتے پھرتے کسی بھی سچویشن میں ہو، ان سچویشن کو چھوڑ کر، تو آپ کا یہ عمل ایسا ہے کہ ہر حال میں قبول ہے۔ درود پاک ہر حال میں قبول ہے، کسی بھی سچویشن میں آپ پڑھ سکتے ہو، کسی کو دکھانے کے لیے پڑھو تب بھی قبول ہے نا؟ تو یہ واحد عمل ہے کہ ہر سچویشن میں اس کو پڑھا جا سکتا ہے، اور یہ واحد عمل ہے جو ہر درد کا مداوا ہے، ہر مرض سے اس میں شفا ہے۔ اور مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا، حضور کا قرب ملنا ہے، تو آپ ہر سچویشن میں درود پڑھے اور اٹھتے بیٹھتے جتنا ہو سکے درود پاک کی کثرت کرے، اللہ رب العزت ضرور کرم فرمائے گا۔